अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज जुमअतुल मुबारक का दिन है। उम्मीद करते हैं कि आज का दिन जो है वो बहुत अच्छे से आप गुजार पाएं और बहुत सारी आसानियां आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बने। ऑन दैट नोट जी, शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ। अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। साथ साथ दूसरा सेगमेंट होगा जी, बारिश के जो इम्कानात हैं वो कराची और साहिली इलाकों में मज़ीद बढ़ रहे हैं, क्योंकि अलर्ट भी जारी कर दिए गए हैं और वार्निंग्स भी दी गई हैं। तमाम तर जो हमारे हजरात हैं जो कि कराची और साहिल इलाकों में रिहाइश पजीर हैं, उन्हें भी कहा जा रहा है कि एहतियात बरतें, अपनी जो एक्टिविटीज़ है वो कम रखें। और साथ साथ गवादर को भी डिस्कस करेंगे, जहां इमदादी कार्रवाइयाँ भी जारी हैं। एक मुश्किल सूरत हाल बारिशों की वजह से वहाँ क्रिएट हुई, और पाक अफवाज को भी सलाम पेश करेंगे जो मुसलसल उन इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। बहरहाल जी, शो का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। कौमी असम्बली के में आज एक और माइलस्टोन अचीव होने जा रहा है। स्पीकर ऑफ द हाउस और डेप्यूटी स्पीकर ऑफ द हाउस खुफिया राय शुमारी के जरिए आज इलेक्शन होंगे और उनका चुनाव किया जाएगा, उनका इंतखाब किया जाएगा। बहरहाल जी, एक और माइलस्टोन है जिसकी तरफ पाकिस्तान बढ़ रहा है। कौमी असम्बली के 302 अरकान ने गुज़िश्ता रोज़ हल्फ उठा लिया। उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह की एक सिचुएशन थी जहाँ एक बहुत खूबसूरत मंजर था कि जो डेमोक्रेसी प्रिवेल होने जा रही है, एक और डेमोक्रेटिक सेटअप जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बनने जा रहा है। कल जिन्होंने हल्फ उठाया, जिन हजरात में, उसमें PMLN से काफ़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ वहाँ मौजूद थी। नवाज शरीफ साहब थे, शहबाज शरीफ साहब थे, हमजा शहबाज साहब थे, और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा भी मौजूद थी गैलरी में। तो बड़ा खूबसूरत मंजर था। साथ साथ अगर डिस्कस किया जाए पीपल्स पार्टी की जानिब से आसिफ अजीज जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी हल्फ उठाया, जबकि आसिफा भुट्टो भी मौजूद थी वहाँ गैलरी में, और एक बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट हमें दिखाई दी बिटवीन द टू पॉलिटिकल पार्टीज़। साथ साथ जी, हम अगर डिस्कस कर लें प्राइम मिनिस्टर साहब का, तो वज़ीर आज़म साहब का जो इंतखाब है वो इतवार के रोज़ असम्बली करेगी, और डेफिनेटली ये भी एक माइलस्टोन है जो पाकिस्तान अचीव करेगा। हमारे साथ मौजूद हैं काजी आसिफ साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, आपके साथ तशरीफ़ फरमाएं हुसैन थैबो साहब। हुसैन, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। काजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हुसैन, मैं आपसे शुरू करता हूँ। अगर बात की जाए डेमोक्रेटिक सेटअप की, एक और माइलस्टोन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अचीव करने जा रहा है इन द वेक ऑफ इलेक्शंस, और उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह के हालात पैदा हुए, लेकिन बहरहाल एक बहुत मुनज़्ज़म और बहुत ज़बरदस्त हम देख रहे हैं कि डेमोक्रेटिक सेटअप आगे दिखाई दे रहा है। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा बैरूनी और अंदरूनी मुदाखलत के बावजूद भी जी जो हमारे दुश्मन अनासर थे वो ये नहीं चाहते थे कि ये जो हमारी डेमोक्रेसी है ये सही तरीके से सही पटरी पे चले। उसके सही बावजूद हमारे ख़ास तौर पे अवाम ने ये साबित किया, उन्होंने वोट दिया। उसके बाद जो हमारे MNAs MPAs इलेक्ट जी होके आ गए, तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी बन रही है, फेडरल गवर्नमेंट भी। इट्स अ ब्यूटी ऑफ डेमोक्रेसी राइट कि हमारे मुल्क में जमहूरियत आए और इसी तरह से इलेक्टेड लोग आए। और हमने कल देखा कि बड़े अच्छे तरीके से जो PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप थी, जी उन्होंने वेलकम भी किया और उन्होंने कहा कि सारे हम मिलके चलें और जी इस मुल्क के लिए बात करें। इस मुल्क के लिए सबको हमें बात करनी चाहिए। इस वक्त जो हमारे मुल्क हैं वो बड़े क्रिटिकल क्राइसिस में हैं, जी उसको हमें सोचना चाहिए। उसके साथ साथ मैंने देखा कि जो अपोजिशन की पार्टीज़ थी, जो नहीं चाहते कि मुल्क में हमारे स्टेबिलिटी आए, वो कभी IMF को ख़त लिखते हैं, वो कभी उन्होंने कार्ड खेलने की कोशिश की, जबकि उनको इतना नहीं पता कि भाई ये IMF ने फंड अभी इजिप्ट में भी दिया है, इजिप्ट में जी मार्शल है भाई। और उसके बाद अगर आप इलेक्शन की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे इलेक्शन, जबकि यहाँ पे जितनी भी बाहर की NGOs भी आई, उन्होंने भी ट्रांसपेरेंसी शो की कि बेहतरीन हुए। बांग्लादेश में तो जो अभी हालिया इलेक्शन हुए उसमें तो अपोजिशन सारे के सारे जेल में, उनको पार्टिसिपेट ही नहीं करने दिया। यहाँ पे तो इतना हुआ कि जिनका ये इतना बड़ा क्लेम है कि जी धांधली, तो भाई KPK में पूरी गवर्नमेंट बना ली, जी जी वो वहाँ पे मेजॉरिटी में आ गए। मौलाना वहाँ साहब कोई शोर नहीं कर रहा। वहाँ कोई शोर नहीं कर रहा। सही मौलाना साहब कर रहा है कि वो मेरे साथ धांधली हुई, तो मौलाना साहब के साथ जो धांधली हुई है, मौलाना साहब का जो मेजर वोट है वो तो KPK में है, तो फिर धांधली किसने की है? जिनके साथ मौलाना साहब जाके मिल रहे हैं। तो मौलाना साहब को भी इस वक्त सोचना चाहिए, खासतौर सही पे हमारी MQM को भी सोचना चाहिए। मैं कल एक इवेंट में भी थे तो गवर्नर साहब भी बड़े जज्बाती थे, तो मैंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया है और मैंने इमरान खान के मैंने आइडियोलॉजी को लेके चला हूँ, और मैंने गवर्नर हाउस के गेट खोले हैं, और उसके मैंने IT यूनिवर्सिटी में, मुझे अगर निकाला तो मैं ख़तरनाक हो जाऊंगा। मैंने पूछा, मैंने कहा आप ये किसको मैसेज दे रहे हैं कि आप ख़तरनाक हो जाएंगे? मतलब इस वक्त ये हमारे मुल्क इसके बिल्कुल ठीक। जी जी अफोर्ड नहीं कर सकता कि हम मुल्क के लिए मज़ीद मुश्किलात
बेहतरी इसमें है कि जो डेमोक्रेटिकल सिस्टम आया है हम इसकी सपोर्ट करें, हम इसका साथ दें और मुल्क को किसी भी सूरत में इकोनॉमिकली कंडीशन बेहतर बनाने की कोशिश बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। काजी साहब, इकोनॉमिक सिचुएशन की अगर बात कर लें, क्योंकि ज़ाहिर है डेमोक्रेसी प्रिवेल हो रही है, एक बहुत ज़बरदस्त जो माइलस्टोन है वो पाकिस्तान अचीव कर चुका है ऑलरेडी इन द वेक ऑफ जनरल इलेक्शंस। उसके बाद हम देख रहे हैं कि जो हुकूमत साजी का प्रोसेस है उसमें भी अब काफ़ी तेज़ी और काफ़ी वाज़ेह नुमायाँ है, क्योंकि ज़ाहिर है उसमें जिस तरह हम देख रहे थे पहले एम्बिग्विटी थी, पता नहीं चल रहा था कि क्या होने जा रहा है, किस तरह होने जा रहा है, लेकिन अब तो सिचुएशन क्लियर होती जा रही है। पंजाब में हुकूमत बन चुकी है, उसके बाद वफाक में भी हुकूमत बनने जा रही है, सिंध में भी वज़ीर साहब ने हल्फ उठा लिया है। तो आप क्या समझते हैं जिस तरह की अब सिचुएशन डेवलप होने जा रही है और हुकूमत चूँकि ज़ाहिर है दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ मिल के आपस में चला रही हैं, तो आने वाले जो चंद माह हैं उसमें स्टेबिलिटी को किस तरह देखते हैं? बड़ी मेहरबानी। असल में ये जो 16वीं कौमी असम्बली या सिंध असम्बली जो है जिसने कल हल्फ लिया है, और ये एक बहुत बड़ा साइन है उस साउथ एशिया में स्पेशली जहाँ पे डेमोक्रेसीज जो है वो कभी बहुत ही मुश्किलात में रही हैं, लेकिन यहाँ पे तकरीबन पाकिस्तान के चारों सूबों और वफाक में असम्बलियाँ जो है वो मुकम्मल हो गई हैं और उन्होंने अपना सफ़र शुरू कर दिया है आगे जमहूरियत की तरफ। अब ये है कि जो आपने मुआशी मुश्किलात की बात की, उसके लिए IMF के पास तो ज़ाहिर है जाना पड़ेगा और इसके साथ साथ जो दूसरे इक़दामात हैं वो भी उठाने पड़ेंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि जो हुकूमत आ रही है, जो इत्तेहादी हुकूमत बनी हुई है, बन रही है जो, तो उसमें उसको मुश्किलात दरपेश होंगी और सख्त किस्म के फ़ैसले करने पड़ेंगे उनको, जो खुद शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि उन्हें इब्तदाई साल डेढ़ साल में बहुत मुश्किलात के सामना करना पड़ेगा और मुश्किल फ़ैसले करने पड़ेंगे। ये तो ठीक है, लेकिन उन मुश्किल फ़ैसलों का जो समर है वो अवाम को मिलना चाहिए बाद में, जब आप मुश्किलात से निकलने चाहिए। लोगों को चाहिए कि भाई आटे की कीमतें हैं, जो बुनियादी ज़रूरियात की चीज़ें हैं उनको कम अज़ कम ऐसा हो कि वो उनका गुजारा हो सके। और इसके साथ साथ ये जो एक हवा खड़ी की गई है कि भाई ये हुकूमत इतने से भी नहीं चलेगी, हर हुकूमत आने के बाद यही कहा जाता है कि ये 6 महीने के बाद ख़त्म हो जाएगी। तो पीपल्स पार्टी की 2008 की हुकूमत के बारे में भी ये कहा जा रहा था। 13 में मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो भी ये सूरत हाल थी। अब जो है ना बाद में जब ये हुआ तो मतलब ये एक सिलसिला चला होता है। वो कुव्वतें जो नहीं चाहती स्टेबिलिटी आए और सियासी इस्तेहकाम हो मुल्क को, यही सियासी इस्तेहकाम मुल्क को एक तरक्की की राह पे गामजन लेके जाएगा। तो ये सूरत हाल तो है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि जो टीम बनाई जाए, जो बन रही है, तो वो टीम मुल्क को एक बेहतर सिमत में ले जाए। और ये मुश्किल फैसले ठीक है, अवाम तो पहले भी बर्दाश्त करते रहे हैं और अब भी बर्दाश्त करेंगे, लेकिन वो ऐसे डिज़ाइन किए जाएं कि उनके बाद में, जैसे मैंने पहले गुजारिश की, कि उनके समरात अवाम को हासिल हो और चारों सूबों के जो बुनियादी मसाइल हैं उनको हल करने में मदद मिले। राइट, बिल्कुल ठीक है। हुसैन, चूँकि मसाइल और मसलों की बात भी ज़िक्र आई और फिर उसके बाद हम अगर बात करते हैं कॉम्बिनेशन की, जिस तरह का कॉम्बिनेशन जो सामने आ रहा है अंडर द शैडो ऑफ नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब, दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, साथ मिलकर बैठी हैं, हुकूमत बना चुकी हैं। अगर बात की जाए प्रेसिडेंट साहब की, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, उनका गुज़िश्ता हमने देखा कि जो सदारत का टेन्योर था वो भी बड़ा ज़बरदस्त रहा। फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब के जो 16 माह थे बड़े चैलेंजिंग थे, लेकिन जो इकदामात लिए गए एज प्रीमियर ऑफ पाकिस्तान वो भी बड़े ज़बरदस्त थे। ये कॉम्बिनेशन आप किस तरह देखते हैं, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का? और फिर हम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जो चूँकि सरपरस्ती रहेगी, तो एक बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन आपको नहीं लगता कि बन के सामने आ रहा है? मैं अर्ज करूँ ना कि लोग परसेप्शन कुछ भी बिल्ड कर लें, सोशल मीडिया कुछ भी कहता रहे, लेकिन बात यह है कि हमारे मुल्क में दो सियासतदान हैं, एक आसिफ अली जरदारी है, दूसरा नवाज शरीफ साहब है। ये दोनों बहुत सीनियर सियासतदान हैं और मुल्क को ज़रूरत भी है इनको ऐसे लोगों की ज़रूरत। मैं ये बता दूं कि लोग तो सिर्फ ये समझते हैं ना कि ये जो दोनों सियासतदान हैं ये शायद सिर्फ आपस में अंडरस्टैंडिंग करके हुकूमत भी बना ले, ऐसा नहीं है। इनके बड़े ताल्लुकात भी हैं, वो चाहे रशिया हो, वो चाहे US हो, वो चाहे यूरोप हो। ये वहाँ से अपने मफादात के लिए, आपने देखा है मुल्क के मफादात के लिए बहुत सारा काम भी कर लेते हैं। और मैं समझता हूँ कि अगर ये मिलके
वजीर आजम हमारे शहबाज शरीफ साहब बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, नो डाउट, ठीक है। अब उनके लिए क्या है कि उनको कोई ऐसा बंदा चाहिए जो उनको रहनुमाई भी दे, उनको गाइडेंस भी दे, उनको इंटरनेशनल अफेयर्स में भी मदद करे, फाइनेंशियल अफेयर्स में भी मदद करे, इकोनॉमिक अफेयर्स में भी मदद करे। तो मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास बहुत ज़बरदस्त किस्म के स्टॉलवर्ड्स हैं जिनके पास वसी जो तजर्बा है गवर्नमेंट का, वो इकोनॉमिक कंडीशन में समझता हूँ ये जो 16 माह की हुकूमत थी इसमें बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, लेकिन इससे पहले आप जो 3.5 साल जो हुकूमत करके गए आप उसका भी तो देखें कि वो किस तरह वजूहात क्या थी, क्या करके गए थे। हर तरह तो वो झगड़ा करके गए थे कि मैं इसको भी नहीं छोड़ूंगा, मैं रशिया को भी, तो मैं यूएस को भी, से आईएमएफ को नाराज करके गए थे, इससे सब बड़ी बात क्या होगी, नाराज करके चले गए। जितने भी हमारे इन मुसलमान मुल्क थे इवन जो हमारे लिए जान देने के लिए तैयार, उनको हम नाराज करके चले गए। आप देखा वो जो चाइना के साथ हमारे कितने अच्छे रिलेशन थे, वो चाइना के साथ आके सीपेक में कभी यूएस को एंगेज कर लेते थे, कभी चाइना को एंगेज कर लेते थे, तो वो इतना मिक्स एंड मैच करके चले गए थे। लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता हूँ पीडीएम की हुकूमत ने बहुत अच्छा डिलीवर किया। और मुल्क के क्राइसिस इतने ज्यादा हैं, मुल्क की इकानमी के मसाइल इतने ज्यादा हैं, अगर हम अभी भी देख लें तो हमारा जो एक्सपोर्ट है वो हम करते हैं मैक्सिमम 32 बिलियन, अगर हमारा इंपोर्ट है तो हमारा इंपोर्ट है 70 बिलियन डॉलर। अच्छा, इसमें हमारे पास रेमिटेंस आ जाते हैं बाहर से 30। देखिए उसके बावजूद भी ये शॉर्टफॉल है, ये शॉर्टफॉल कहाँ से आप क्रिएट करेंगे? तो ये मैं समझता हूं कि ये जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी इसने बहुत अच्छा रिसोर्सेज पे काम भी किया, सही। और उसके साथ साथ जो एसआईएफसी बना है, एसआईएफसी ने बहुत अच्छा काम किया है। और वो एसआईएफसी का जो काम है वो केयर टेकर गवर्नमेंट में भी कंटिन्यू रहा और वो डिफरेंट ममालिक में जाते भी रहे। मैंने बहुत सारे उनके इंटरव्यूज भी किए और हमारे पास एक्सपेक्टेड है कि हमारे पास अच्छा खासा किस्म का एफडीआई आएगा और जिससे ये हमारे सारे जो मसाइल हैं ये हल हो जाएंगे जो हम रिसोर्सेज पे काम कर रहे हैं। कहा जाता है पाकिस्तान इज द रिच ऑफ रिसोर्सेज। जरूरत किस बात की है? जरूरत इस बात की है कि हम उसको एक्सप्लोर करें। मैं समझता हूं जो रिकॉर्डिक का हमने एक्सप्लोर किया है उसको हम मैच्योर करने जा रहे हैं और भी बहुत सारे एवेन्यूज हैं, खासतौर पे टूरिज्म पे बहुत काम हुआ है। ये जो हमारी केयर टेकर गवर्नमेंट थी, सिंध के बहुत प्रायोरिटी दी, नो डाउट, बहुत अच्छा काम किया है। अगर हम उसी की कंटिन्यूएशन में जाएं और हम जिस तरह से एसआईएफसी के प्रोजेक्ट्स हमने पाइपलाइन में रखे हुए हैं, मैं समझता हूं कि ये जो नई गवर्नमेंट आई है, ये वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब बहुत समझदार एक लीडर हैं, वो इन सारी चीज़ों को समझते हैं। उसके साथ साथ हमारी जो पाक आर्मी है उनका हर फील्ड में हमारे साथ सपोर्ट होता है और वो एसआईएफसी में भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। अगर एसआईएफसी को इसी पैटर्न पे चलाया जाए और इसी तरह से एवेन्यू मुख्तलिफ तलाश किए जाएं तो हमारे पास अच्छा खासा किस्म का एफडीआई आएगा और जिससे हम अपना ट्रेड, खासतौर पे हम अपना एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं, हम अपना इंपोर्ट कम कर सकते हैं। असल चीज़ें तो ये हैं और ये मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी नवीद कमर जैसे लोग हैं, इधर यहाँ से इसाक डार जैसे लोग हैं। लोग तो क्रिटिसाइज करते हैं इसाक डार साहब ने ये क्यों किया, वो क्यों किया। सर ट्राइड एंड टेस्टेड लोग हैं ना, हमने माजी में भी देखा। माजी में भी हमने देखिए, जब आप सीट पे बैठते हैं ना तो फिर आपको पता चलता है। फिर तो पहले तो आप कह रहे होते हैं कि मैं इसको भी निकाल दूंगा, मैं आईएमएफ के पास गया तो मैं जहर खा लूंगा, मैं मर जाऊंगा। उसके बाद जब आप आते हैं तो आपको पता चलता है कि नहीं, ये बिल्कुल मुल्क चलाना मुश्किल काम है, चलाना मुश्किल काम है और उसके लिए ये सारी चीजें करनी पड़ती हैं। सही बातें करना आसिफ साहब ज़ाहिर है आसान होती हैं। जिस तरह हमने 2018 के बाद एक अजीब सा माहौल देखा कि जिस तरह की कैफियत को जन्म दिया गया, एक बदतमीज़ी की सियासत भी क्रिएट की गई और जो तमाम तर नैरेटिव्स थे जिसमें हमने देखा कि बाद में वो नैरेटिव्स झूठे निकले, क्योंकि ज़ाहिर है उस वक्त ये कहा जाता था कि मुश्किल फैसले, लेकिन बज़ाहिर हमने देखा कर्ज़ों में भी इजाफा हुआ, हमारे जो फॉरेन रिजर्व्स थे उनमें भी कमी आ गई। तो ये जो गलत पॉलिसीज़ थी, डेफिनेटली पीडीएम गवर्नमेंट जब आई एक मुश्किल सूरत हाल थी। पीडीएम गवर्नमेंट ने जो स्टेप्स लिए, आगे निगरान गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बड़ा खूबसूरत अंदाज से वो तमाम तर इश्यूज़ जो कि पाकिस्तान एड्रेस करना चाहता था उनको किए। अब जो हुकूमत बनने जा रही है अंडर द शैडो ऑफ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, इस हुकूमत के लिए चैलेंजेस कितने आप देखते हैं कि आने वाले और किस तरह उनको टैकल किया जाएगा? क्योंकि हमने माजी में 3 टेन्योर देखे हैं नून लीग के, जिसमें हमने देखा है कि बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेज सामने आई, बहुत अच्छे
جو پروجیکٹس سے ان کے انیشیٹ کیا گیا، کیا کہیں گے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ جیسے ہی سیاسی استحکام رہے گا ملک میں تو اس کے نتائج آہستہ آہستہ آتے رہتے ہیں، لیکن 2018 کے بعد کی حکومت نے جو ملک کا حشر کیا ہے خاص طور پر اخلاقی حوالے سے یا دوسری حوالے سے، مطلب اپوزیشن کے ساتھ بات کرنے کی جو ڈیموکریسی کی بنیاد ہے کہ بات چیت کو جاری رکھا جائے، سیاسی پارٹیوں کے درمیان جو ہے وہ مذاکرات ہوتے رہیں، اس بات کو ختم کر دیا گیا اور وہ مسلسل حزب اختلاف کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا رہا۔ نہ صرف تنقید بد اخلاقی کی حد تک چلے گئے، اس سوسائٹی کی پولرائزیشن جو پیدا ہوئی اس کے جو نتائج ہیں وہ اس سوسائٹی پہ اب بھی آپ کو نظر آئیں گے۔ اب یہ ہے کہ وہ جو سب سے زیادہ بدتمیزی کرے وہ سب سے زیادہ ان کے پاس امپورٹنٹ تھا یا جو بھی تھا، آج بھی یہی تاثر اب یہی صورتحال ہے۔ جیسے کے پی کی اسمبلی میں آپ نے دیکھا، مطلب یہ تو اسپیکر کا استحقاق ہے کہ جو مہمانوں کی گیلریز ہیں وہاں سے اگر کچھ آتا ہے تو وہ فوری طور پر گیلریز خالی بھی کرا سکتے ہیں اور جس نے یہ عمل کیا ہے اس کو وہ نکال بھی سکتے ہیں وہاں سے۔ لیکن یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ اس اسمبلی میں جو ہے وہ مہمانوں کی گیلریز سے چیزیں گرتی رہیں لیکن وہاں پر جو اسپیکر ہیں اس نے کوئی بھی ایکشن نہیں لیا۔ تو یہ تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ بات ہے کہ بڑے سہانے خواب دکھا کے جو بھی وہ کہ اتنے ارب ڈالر ہم کسی کے منہ پہ مار دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، کرپشن ختم کر دیں گے 90 دن میں، تو اس کو جیل میں ڈال دیں گے، اس کو ایسی نکال دیں گے، 50 لاکھ گھر دے دیں گے۔ جی صحیح بات ہے۔ وہ ساری چیزیں جو تھیں وہ صرف ایک پروپیگنڈا کی مشینری ان کی جو تھی وہ بہت تیز تھی، اور اس کی بنیاد پہ انہوں نے کہا کہ وہ کوئی بہت بڑے کوئی تبدیلی لائیں گے جو بنیادی جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہے وہ اس سے کہیں زیادہ مختلف تھی۔ اب یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ آ رہی ہے انہوں نے یہ نہیں کوئی بڑے سہانے خواب نہیں دکھائے ہیں، بلکہ انہوں نے جیسے پریکٹیکل باتیں کی ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ جب تک ہم مشکل فیصلے تو اپنی جگہ پہ کریں گے، لیکن جیسے یہ کہ ایکسپورٹ امپورٹ کو بڑھانا، خود ایگریکلچر کا جو یہاں پہ ہماری صورتحال ہے یا خاص طور پر جو اسمگلنگ ہے وہ اس کو اگر روکا جاتا ہے مؤثر طریقے سے تو اس سے بھی یہ ہوگا کہ جو زرعی اجناس ہیں ان کی دیگر ممالک میں غیر قانونی طور پر روانگی، تو اس میں اس آئندہ حکومت کو خاص طور پر ایگریکلچر، صنعت اور امپورٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ فیصلے کرنے پڑیں گے، اور اسی کی بنیاد پہ ہی اکانومی آگے جائے گی۔ تو اس میں ظاہر ریلیف اگر عوام کو دینا ہے تو انڈسٹریلائزیشن خاص طور پر سندھ میں، بلوچستان میں وہاں پہ صنعتیں جو بنیادی لوکل سطح تک جو جانے سے کیا ہوگا کہ جو بے روزگاری کا بہت بڑا ازدہا ہمارے سامنے کھڑا ہے، نوجوانوں کی جو صورتحال ہے وہ اکثر جو ہے نا وہ باہر جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم اپنے ملک میں ایسی صورتحال پیدا کریں، مطلب سب کچھ آئی ٹی تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے آئی ٹی ویری گڈ، بہترین جدید دور کی ہے، لیکن ایگریکلچر کے سوا آئی ٹی تو ہم نہیں کر سکتے۔ ایگریکلچر اگر اب ہم کنٹری ہیں، ہمارے پاس پوٹینشل ہے، اس پوٹینشل کو ہم اگر کوئی ایگریکلچر کی نیشنل پالیسی بنا کے ہم آگے جا سکتے ہیں کہ تاکہ جو گندم کا ہمارے پاس بحران اگر اکثر ہو جاتا ہے، چینی کا ہو جاتا ہے، وہ نہ ہو پائے، اور ایسے پاکٹ بنائے جہاں پہ جو فصل ہے وہ اس طرح سے ہو تاکہ عوام کی ضروریات کو ہم پورا کر سکیں۔ تو ایگریکلچر کو بنیادی ضرورت کے طور پر ان کو توجہ دینی پڑے گی، کھاد کی قیمتوں کے حوالے سے کنٹرول کرنا پڑے گا، اور جو زرعی پیداوار ہے وہ مڈل مین کا جو کردار ہے اس کو بھی کم از کم کرنا پڑے گا تاکہ جو پورا فائدہ ہے وہ گروور کو ملے، کسان کو ملے، اور بیچ میں ان کو بہت ہی کم ملے، تو یہ صورتحال نہیں ہو سکتی۔ تو ضروری ہے، تو میں پھر دوبارہ کہوں گا کہ ہم ایک زرعی ملک ہیں، اور زرعی ملک میں اگر آٹا سستا نہ ہو تو یہ ہماری گزشتہ پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ تو ہم ایسا کریں کہ ایسی پالیسی بنائیں تاکہ ایگریکلچر مضبوط ہو، اور اس کی وجہ سے جو بنیادی ضروریات غریب آدمی کے لیے وہ کم از کم افورڈیبل ہو جائے۔ رائٹ جی، بالکل قاضی صاحب، پوائنٹ ویل ٹیکن۔ حسین صاحب، میں تھوڑا سا پنجاب کی سیاست کی طرف بھی آؤں گا، کیونکہ گزشتہ چند دنوں میں ہم نے دیکھا کہ جس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ مریم نواز صاحبہ جس طرح ایک بڑی زبردست پرسنالٹی بن کے سامنے آئی ہیں، انہوں نے کافی سارے وزٹس بھی کیے ہیں ڈفرینٹ اداروں کے، پھر اس کے بعد انہوں نے جا کے سسٹم بھی چیک کیا کہ کہاں کا فلاز ہیں، ان کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، کہاں کہاں ہرڈلز ہیں۔ آپ کو نہیں لگتا میاں شہباز شریف صاحب ایز سی ایم تھوڑی سی جھلک ہمیں اب دکھائی دینا شروع ہوئی ہے،
اور وہی ٹریک ہمیں دکھائی دینا شروع ہوا ہے جس طرح وہ بھی باہر نکل جایا کرتے تھے اور اچانک کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹ میں جا کے چیک اینڈ بیلنس کو چیک کیا کرتے تھے. تو کیا سمجھتے ہیں کچھ تھوڑی بہت جھلک ہمیں دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ وومن امپاورمنٹ ہوا. ڈیفینیٹلی پاکستان آدھا پاکستان پنجاب ہے اس کی آبادی کے حساب سے, اور اس میں ایک خاتون کا وزیر اعلیٰ ہونا یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے, خاص طور پہ ہمارے جیسے اور حسین بھائی دنیا کو بھی بڑا اچھا سگنل یہ گیا ہے کہ دنیا کو بھی ویمن امپاورمنٹ جس طرح پاکستان میں ہو رہی ہے اس طرح سے یہ میسج گیا ہے. دوسری بات ایک ہوتا ہے شوشہ آپ دیتے ہیں, لیکن میں مریم نواز صاحبہ کو پہلے دن سے دیکھ رہا ہوں وہ ایک پین فیل کر رہی ہیں. میں کل بھی ایک چھوٹی سی ایک ویڈیو تھی, وہ گئی ایک پولیس ٹریننگ سینٹر تھا, وہاں پہ کچھ بچیاں خواتین بیٹھی ہوئی تھی, وہ ان سے بات کر رہی تھی, تو وہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی آدمی دل سے بات کر رہا ہوتا ہے اور اندر کا ایک پین ہوتا ہے. انہوں نے پوچھا ان سے کہ آپ لوگ کہاں رہتے ہیں, آپ کے لیے رہائش کیا ہے, پھر انہوں نے وہاں پہ جو انسٹرکٹر تھے ان کو کہا کہ ان کے لیے جگہ بنائیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس ریسورسز بھی ہیں اور پنجاب ایک بہت بڑا پروونس ہے اور اس کے لیے ایسا ہی ایک بہترین قسم کا ایڈمنسٹریٹر چاہیے. شہباز شریف صاحب کے لیے بھی یہ امپورٹنٹ ہے. دیکھیں وہ میں ایک لیڈر کے لیے سن رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا میرا مالی صبح اٹھتا ہے, تو بھائی مالی صبح اٹھتا ہے تو اس کا کام ہے نا, وہ صبح اٹھ کے کام کرتا ہے. بہترین ایڈمنسٹریٹر کا کام ہے کہ وہ صبح اٹھ کے ساری چیزوں کو لک آفٹر کرے, اور وہ پریکٹیکلی فزیکلی اگر جائے گا نہیں تو وہ کیسے ہوگا. اگر ایک لیڈر دوائی کھا کے رات کو اور صبح میں سویا رہے گا تو پھر کیسے ایڈمنسٹریشن ہوگی. وہ لیڈر جو بات کر رہا تھا کہ وہ ارلی اٹھتا, وہ دوائی کھا کے رات کو سو جاتا ہوگا تو اس کو ارلی اٹھنے میں مسئلہ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ایک اچھا اقدام ہے, خاص طور پہ پی ایم ایل این کی طرف سے جو انہوں نے ایک لیڈی کو نامینیٹ کیا ہے, اور وہ شی از ولنگ ٹو ورک. پہلے دن جب انہوں نے اسپیچ بھی دی تو وہ میں کمپیئر کر رہا تھا, کیونکہ مراد علی شاہ صاحب نے بھی اسپیچ دی. مراد علی شاہ اوور کانفیڈنس آئے, انہوں نے کوئی تیاری کر کے نہیں آئے, انڈ شنڈ مارا. میں نے ان کو ان کی لیڈرشپ کو بھی یہ بات کہی, اور وہ کیلکولیٹڈ آئی, اور انہوں نے دیکھے دنیا میں کیا ہوتا ہے جب امریکہ کا صدر بھی آتا ہے نا, وہ لکھ کے آتا ہے تقریر. بھائی آپ یہ پرچیوں والی بات نہیں, آپ کو لکھ کے ساری چیزیں رکھنی پڑتی ہیں. اب دیکھیں ہم جب پروگرام کر رہے ہوتے ہیں آپ اور میں, تو ہم پہلے لکھتے ہیں نا کہ ہم نے کیا سوالات کرنے ہیں, مہمان سے کیا پوچھنا ہے. مہمان جب آتا ہے تو وہ اپنی تیاری کر کے آتا ہے. تو انہوں نے زبردست قسم کی تقریر کی. میں نے دوسرے دن دیکھا وہ اپوزیشن کے بینچز پہ گئی اور انہوں نے ان کے بڑے طریقے سے ان سے سلام کیا. انہوں نے کہا سر کہ میں آپ کی بھی وزیر اعلیٰ ہوں اور میں اپنے بالکل, یہ تو انہوں نے ہاؤس فلور پہ کہہ دیا تھا, فلور پہ بھی کہہ دیا تھا. تو یہ سب کے لیے دروازے کھلے ہوئے, سب کے لیے دروازے کھلے, تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اور اس وقت یہ سب سے زیادہ ذمہ داری جو ہے نا وہ جاتی ہے عوام کے اوپر, جو پنجاب کا عوام ہے. ان کو چاہیے کہ اب حکومت آ گئی ہے, اب اس کو چلانا ہے, اب اس کا ساتھ دینا ہے. یہ جو سوشل میڈیا والے بچے ہیں, یہ ان سوشل میڈیا والے بچوں کو سوچنا چاہیے. ہمارے پاس دیکھیں ہمارا 60% جو ہمارا ایگریکلچر سے وابستہ ہے, جس طرح سے قائد صاحب نے کہا, ہمیں ایگریکلچر میں بھی بہت زیادہ کام کرنا چاہیے. وہ ایس آئی ایف سی کے تھرو بھی کام ہو رہا ہے, اس پہ زمین بھی کچھ ہم باہر سے اس میں ایف ڈی آئی بھی لا رہے ہیں. لیکن یہ جو بچے ہیں نا, یہ جو بچے سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کسی میاں دے نعرے وجن گے, کل آئے گا عمران, کل بھی بھٹو زندہ, بھائی نہیں کرے. اب آپ ہیں لیڈر اس ملک کے, یہ ملک آپ کا ہے, یہ 65% جو اس ملک کا یوتھ ہے, اگر 25 کروڑ ہے تو یہ 15 کروڑ سے زیادہ نوجوان ہمارے پاس بیٹھا ہوا ہے. اسکینی لینڈ کنٹریز کو دیکھیں, باقی ممالک کو دیکھیں, چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوئے ہیں. یہ بچے وہاں سے بیٹھ کے آئی ٹی کے پروجیکٹس بنانا ہے اور ملینز آف روپیز کما رہے ہیں. تو رادر دین کہ آپ کسی کی سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے اور اس کی مہم چلائیں اور اس کی سپورٹ کریں اور اس کے ایک کے اینٹی ہو جائیں, آپ اپنا کام کریں. بھائی اب بڑے بڑے دنیا میں پروجیکٹس پڑے ہوئے ہیں, آپ آئی ٹی کے اگر ایکسپرٹ ہیں تو آپ آئی ٹی کے فیلڈ میں آئیں, اور آئی ٹی کی کوئی بھی اچھی چیز آپ کسی بھی سے بھی سیکھ سکتے ہیں. پڑوسی بنگلور کو دیکھیں, وہ دنیا کی آئی ٹی کا وہاں پہ ہب ہے, ہم کسی سے بھی سیکھ سکتے ہیں. وہ $250 بلین کا ایکسپورٹ کرتے ہیں آئی ٹی کا, ہم میکسیمم کرتے ہیں 3. اور ہمارا پوٹینشل کتنا ہے کہ ہماری فری لانس کمیونٹی بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے. ہم $300 بلین کا ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اگر اتنا ہمارا بڑا پوٹینشل ہے. تو یہ جو پنجاب کا نوجوان ہے خاص طور پہ, اس کو چاہیے کہ جو حکومت آ گئی اس کا ساتھ دیں اور یہ 5 سال تک ان کو ڈیلیور کرنے دیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو شریف خاندان ان کے بعد زبردست قسم کا ایکسپیرینس ہے, وہ چاہے نواز شریف صاحب ہو, شہباز شریف صاحب ہو, مریم صاحبہ ہیں, تو میں سمجھتا ہوں بہت زبردست طریقے سے یہ ڈیلیور کریں گے. اور ہمیں
عوام کو ان کا ساتھ دینا چاہیے صحیح۔ کہ یہ جس طرح سے صحیح طریقے سے پرفارم کریں، بالکل رادر دین کہ ہم ان کے لیے اور مشکلات پیدا کریں اور ان کے لیے ہم اور راستے یہ میں بڑا valid point کانٹے ڈالنا شروع کر دیں۔ بالکل ٹھیک۔ میں قاضی صاحب اسی پوائنٹ کو آپ کی طرف لے کے آؤں گا۔ سندھ میں بھی اگر بات کر لی جائے، چونکہ پنجاب کی سیاست ہم نے دیکھی کہ اب اس وقت جو کام ہو رہے ہیں بڑے زبردست انداز سے آگے لے کے جایا جا رہا ہے۔ سندھ میں اگر بات کر لی جائے، کیونکہ ظاہر ہے مراد علی شاہ نے پہلے 2 ٹینیور سرو کیا ہے ایز سی ایم، اور بڑے اچھے پرومیننٹ سی ایم بن کے سامنے آئے، سندھ کی سیاست میں بھی انہوں نے کافی کردار ادا کیا۔ اب تیسرا ٹینیور ہے اور چیلنجز بھی بہت زیادہ ہیں۔ ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں ایم کیو ایم کے جو ہمارے لیڈران ہیں تھوڑے سے تحفظات بھی ہیں، کہیں نہ کہیں کچھ ناراضگیاں بھی ہیں، لیکن پھر بہرحال وہ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں اس سارے پروسیس میں۔ تو کس طرح دیکھتے ہیں سندھ کی سچویشن میں، خاص طور پیپلز پارٹی کے انڈر دی شیڈو آف پیپلز پارٹی مراد علی شاہ صاحب کا کردار؟ اصل میں بات یہ ہے کہ اب پیپلز پارٹی جو سندھ میں گورنمنٹ بنا رہی ہے اس کے پاس اب کام کرنے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ مثال کے طور پر کہ بلدیاتی پورا نظام اوپر سے لے کے نیچے تک تمام ان کے پاس ہے، اور اب صوبائی حکومت بھی ان کے پاس ہے۔ آئی تھنک ڈیلیور کیا بھی جا رہا ہے، جس طرح جی گزشتہ بارشوں میں ہم نے دیکھا۔ جی بارشوں میں ہوا، اور ابھی جب بارشوں کی بات ہوئی ہے، جب آپ بات کریں گے اس پہ تو ہم بات کریں گے، تو اس میں ضروری ہے کہ ان کو وہ جو چیزیں جو گورننس کے حوالے سے ان پہ تنقید ہوتی رہی ہے، یا جو چیز ان کا وہ جواب دیتے بھی رہے ہیں، تو اس کو اور مزید بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے لوکل گورنمنٹ ان کے پاس ہے تو اب اس کو اور زیادہ ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ صوبائی حکومت میں آپ خود بیٹھے ہوئے ہیں اور لوکل گورنمنٹ آپ کی اپنی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ کیونکہ اب تیسرے ٹینیور کے بعد، اب چوتھے ٹینیور کے بعد جب عوام کے پاس جائیں گے اور وہی مسائل اگر وہاں پر کھڑے ہوں گے تو عوام تو سوال کریں گے نا۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ان کو ایکسٹرا آرڈنری کام کرنے پڑیں گے، اور خاص طور پر ان کو ضائع کرنے کے لیے ایک دن بھی نہیں ہے کہ وہ ضائع کریں اور جا کے جو ہے نا کوئی ادھر ادھر کی باتیں کریں۔ تو میرے خیال میں جو انہوں نے، ہم بھی موجود تھے اور جو وزیر اعلیٰ سندھ نے تقریر کی وہاں پہ، تو اس میں بہت سی چیزیں پازیٹیو چیزیں بھی تھیں، لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک فریم روڈ میپ بنا کے آگے چلا جائے، اور کراچی، حیدرآباد، سکھر، نواب شاہ، جو بڑے شہر ہیں، لاڑکانہ ہیں، تو ان کی جو انفراسٹرکچر ہے اس کو مزید بہتر، مطلب لوگوں کے لیے سب سے زیادہ یہ ہے کہ ان کی گلی صاف رہے، گٹر کا پانی نہ ہو، پینے کا پانی اویلیبل ہو، یہی چیزیں ہیں لوگوں کی ضرورت کی، اسپتال ہو، ایڈوکیشن کی ان کے لیے ضروری ہو۔ تو ان چیزوں کو پرائرٹی کے بیسس پہ لے کے آگے چلنے سے میرا نہیں خیال کہ ریسورسز جو صوبے کے پاس ہیں اس سے یہ مسائل حل نہیں ہو سکتے، بالکل حل ہو سکتے ہیں۔ اور جس امید سے اور جس عزم کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے کہ ہم آگے آئیں اور ہمارے پاس عوام کے پاس کام کے بغیر جانے کے لیے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے کہ ہم کام کریں جا کے، تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ہم یہ اچھی امید رکھی جا سکتی ہے کہ یہ جو تیسرے ٹینیور میں جو ہے وہ ان کو، کیونکہ یہ امید رکھ کے ان کو لایا گیا ہے کہ ان کا سابق 2 ادوار میں بھی جو کام تھا وہ پازیٹیولی تھا، تو اس میں بھی یہ کام بہتری کی امید رکھی جا سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کیبنٹ کس صورتحال میں بنتی ہے، کون سی کیبنٹ بنتی ہے جو ان کی اپنی ہم خیال دوست ہیں وہ اور پارٹی ہے۔ تو وہ دوسری بات یہ بیسیکلی اگر پارٹی کے عہدوں کو وہاں پر مضبوط نہیں کیا جاتا تو میرے خیال میں یہ ڈیلیور نہیں ہو سکتا۔ پارٹی کے عہدوں کو مضبوط کرنا پڑے گا، ایم پی ایز ایم این ایز کو ریسپانسبلٹیز دینی پڑیں گی، اور ان سے ہر ویک کی بنیاد پہ، ہر مہینے کی بنیاد پہ تمام سیاسی پارٹیوں کو، نہ صرف یہ پیپلز پارٹی سندھ میں کرے بلکہ تمام پارٹیوں کو یہ ہوگا نا بھائی ان کے ایم این ایز ایم پی ایز کی کارکردگی کیا رہی، کام کیا کر رہے ہیں اپنے علاقے میں، کیا ان کی چیزیں۔ تو یہ جو چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ہے نا، یہ صرف بیوروکریسی پہ تو ہونا ہی چاہیے، لیکن یہ سیاسی جماعتیں اپنے منتخب نمائندوں پر بھی جو ہے لاگو کریں تاکہ بہتر رزلٹ آ سکے۔ رائٹ جی، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، موونگ آن ٹو آور نیکسٹ سٹوری، میں اس کو ڈسکس ضرور کرنا چاہوں گا۔ فوجی ٹیم سپرٹ مشقیں ختم، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہمارے نوجوانوں نے بھرپور جرات اور قابلیت دکھائی ہے، ایسا کہہ رہا تھا آنریبل آرمی چیف آف پاکستان۔ اور چیلنجز تو بہت سارے ہیں، جہاں ایک طرف آرمی چیف صاحب بار بار کہتے رہے کہ ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، چاہے وہ سیکیورٹی چیلنجز ہو ان کو ایڈریس کیا جائے گا، چاہے وہ فورن انویسٹمنٹ ہو، سرمایہ کاری، اس کو بھی بڑھانے میں مدد کی جائے گی۔ اور پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور سلسلہ چونکہ ظاہر ہے جو نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں حسین صاحب، اس میں بھی پاک افواج کا جو کردار ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرنٹ لائن پر ہمیشہ دکھائی دیتا ہے۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ
एक हमारा इदारा है जिसकी क्रेडिबिलिटी है, जिसकी साख है, वो दुनिया में माना जाता है, और जिसमें वाहिद इदारा है जिसमें डिसिप्लिन भी है आज तक। जिसमें डिसिप्लिन है और जिसका डिसिप्लिन दुनिया में मशहूर है। बेशक बेशक जी। आप हमारी जो अफवाज पाकिस्तान की एग्जाम्पल है वो दुनिया में दी जाती है, स्पेशली जो हमारे मिडल ईस्ट के कंट्रीज हैं जी। वो हमसे सीख के जाते हैं, हमसे ट्रेनिंग लेके बिल्कुल जाते ऐसे हैं। है। इन स्पाइट ऑफ दैट कि हमारे पास बैरूनी हमले, ये 5th जनरेशन वारफेयर का दौर है, सही। ठीक है। यहाँ पे आपको बम से नहीं लड़ा जाता, आपको सिर्फ क्लिक से लड़ा जाता है, आपको सोशल मीडिया। तो उसकी जो नेगेटिव मार्केटिंग है, वो हमारा जो पड़ोसी हमारा दुश्मन है वो हमसे 5 गुना बड़ा है, लेकिन वो कभी भी फिजिकली ये सोच भी नहीं सकता कि ये पाकिस्तान के ऊपर अटैक करने की ड्रीम भी देख सकते। ऑल बिकॉज ऑफ आवर पाक अफवाज। बिकॉज ऑफ पाकिस्तान आर्मी। देखें, और उसका जो लीडर है जिसका नाम नरेंद्र मोदी है, वो एक फाशिस्ट, उसका एक आइडियोलॉजी, ये आरएसएस की आइडियोलॉजी है कि लड़ाई, दुश्मनी, दहशतगर्दी, उसका स्लोगन ही पाकिस्तान है, पाकिस्तान आर्मी के अगेंस्ट लड़ना है। उसके बावजूद भी कुछ नहीं कर सका। और मैं समझता हूं कि जो हमारे अंदरूनी नादान दोस्त हैं, जो हमारे भाई हैं, जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारी बहनें हैं, जो किसी के मिसगाइडेंस थे, खासतौर पे मैं नाम ले लेता हूं उसकी मिसगाइडेंस, जो अभी जेल में बैठा हुआ है और उन्होंने 9 मई को क्या कुछ नहीं किया हमारे बहुत बड़ा मुल्क सानिया है में, पाकिस्तान और वो दुश्मन भी कभी ये सोच नहीं सकता था। इसके साथ अगर हम देखते हैं कि जो भी मुश्किल में अगर जहाँ पे भी मुश्किल आती है तो हमारी वहाँ पे पाक अफवाज के हमारे नौजवान होते हैं, वो चाहे सिंध में फ्लड हो, वो चाहे अर्थक्वेक हो, वो चाहे अभी हम देख रहे हैं कि जो गवादर में इंसिडेंट हुआ है। हम प्रोग्राम से पहले भी बात कर रहे थे कि मैं गवादर, हम भी गए थे अभी पाकिस्तान नेवी के वर्कशॉप के सिलसिले में, तो गवादर तो बहुत ऊपर था, लेकिन वहाँ इंस्पाइट ऑफ दैट वहाँ पे इतना पानी आया है। और अल्लाह ताला से हमारी दुआ भी है कि वहाँ पे जो कैजुअलिटीज हो रही हैं और जो वहाँ पे नुकसान हो रहा है, तो उसमें अल्लाह ताला अपना रहम फरमाए। और मैं खास तौर पे पाक फौज को सलाम पेश करूंगा कि वो उन्होंने वहाँ पे अपनी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड की है और रेस्क्यू कर रहे हैं, और वो जो लोग फंसे हुए हैं उनको निकाल रहे हैं। तो हम देखते हैं कि पाकिस्तान में किसी भी पाकिस्तान के हिस्से में कोई भी मुश्किलात आती है तो वहाँ पे हमारी पाक अफवाज खड़ी होती है। तो ये जो आज का नौजवान है, इसको ये चीज़ें देखनी चाहिए, ये सोचना चाहिए कि भाई एक इदारा है मुल्क का जिसके ऊपर कोई मेली आंख से देख नहीं सकता, तो इसका मतलब इतना बड़ा डिसिप्लिन है। मैं अभी आपको पहले भी बताया किया था कि अभी हम ईरान में जब थे, तो ईरान ने जो ये थोड़ा सा एपिसोड किया था, लेकिन पाकिस्तान ने उसका कितना जबरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स, बहुत अच्छी खूबसूरती से हैंडल किया गया। ये सिर्फ ईरान के लिए नहीं था, ये दुनिया के लिए था, और खास तौर पे जो हमारा पड़ोसी दुश्मन है उसके लिए था कि अगर आप थोड़ी सी भी कोई भी हरकत करेंगे ना तो उसका इतना सख्त किस्म का रिस्पांस मिलेगा। तो मैं ये पाकिस्तानी नौजवान को गुजारिश करूंगा कि वो इन चीज़ों को देखें, किसी के मिसगाइडेंस में ना आए। पाकिस्तान अफवाज है तो हम हैं, पाकिस्तान की सलामती, हमारी पाक अफवाज की सलामती, उसकी पाक अफवाज उसकी जामिन है, और हमें उनका साथ देना चाहिए। अगर वो किसी भी जगह पे काम भी करने जा रहे हैं तो हमें उनका सपोर्ट करना चाहिए, हमें साथ देना चाहिए, हमें अपना एक रेस्क्यू का पार्ट प्ले करना चाहिए एज अ गुड पाकिस्तान। राइट, बिल्कुल ठीक। काजी साहब, जिस तरह हुसैन साहब अभी कह रहे थे कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बहुत ज़्यादा कमी दिखाई देती है हमारे रवैयों में, और ख़ासतौर पे जब सोशल मीडिया की तरफ दिखाई देती है तो हम देखते हैं कि एक अजीब तरह का ट्रेंड है, एक फेक नैरेटिव बिल्डिंग की गई है। फिर उसके बाद नौजवान नस्ल बड़ी एम्पावर्ड है, बाशऊर भी है, लेकिन कहीं ना कहीं जो डायरेक्शन है उसकी भी कमी दिखाई देती है। पाक अफवाज की अगर बात की जाए तो डेफिनेटली जिस तरह की काविशें रही हैं, चाहे वो बॉर्डर के सिलसिले हों या फिर इकोनॉमिक क्राइसिस हो या फिर किसी तरह का भी चैलेंज हो, हम देखते हैं कि पाक अफवाज हमेशा पाकिस्तानी अवाम के लिए फ्रंट लाइन पर खड़ी दिखाई देती है। आपको नहीं लगता कि थोड़ी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी तरफ से एनहांस करनी चाहिए? क्योंकि मुझे याद है मेरे दिल में तो वो जज्बा बचपन से और आज तक मौजूद है। जब पाक अफवाज निकलती हैं सड़कों पर, हम देखते हैं तो दिल चाहता है कि उनको भी सलूट किया जाए और एक प्यार भरा जो मैसेज है वो दिया जाए। आपको नहीं लगता कि मुश्किल सूरत हाल है, हमें अपने इदारों के साथ भरपूर अंदाज से खड़ा होना पड़ेगा? ज़ाहिर है, जैसे हुसैन साहब भी फरमा रहे थे, बात यह है कि अवाम के जो नौजवान हैं, जो उनको मिसगाइड किया गया है या जिस तरह से सोशल मीडिया के थ्रू जो कुछ चीज़ें हुई हैं और उन्होंने हमेशा नेगेटिव चीज़ को प्रमोट किया है और
ये भी जो पाकिस्तान के इदारे जी। हैं वो उन पर हमला करना उनके लिए मसला नहीं था। आपको याद होगा कि 2014 में तो पार्लियामेंट पे हमला हुआ, 2014 पे पीटीवी पे हमला हुआ, सब चीज़ों पे हमला हुआ। इसी तरह अब 9 मई को जो है वो तो वहाँ पे भी लाहौर में जो कुछ हुआ, तो ये हमले करना और इदारों को अंडरमाइन करना उनको कि ये बहुत ही जो है वो अफसोसनाक अमल है। अफसोसनाक जी। सूरत हाल है। तो इसमें से ज़ाहिर है नौजवानों को गाइडेंस की ज़रूरत है, और उनको जो सोशल मीडिया पे सिर्फ नेगेटिव चीज़ों को आगे लेके चलते हैं जी। और इदारों को निशाना बनाते हैं, वो इदारा पार्लियामेंट हो, वो इदारा पाकिस्तान आर्मी हो, वो इदारा जो है वो पाकिस्तान के किसी भी, ज़ाहिर है अगर हेल्थ सेक्टर पे काम हो रहा है तो ज़ाहिर है उनके लोग जो काम कर रहे हैं वो भी सलाम के लायक सही, हैं। वो सही। जो रेवेन्यू के लोग काम कर रहे हैं ग्राउंड पे, उनको भी सलाम करें, पाकिस्तान आर्मी को सलाम करें। वो राइट। जो क्योंकि ये सारे इदारे पाकिस्तान के हैं, और बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। ये मिल के जो है वो पाकिस्तान वो की खिदमत करते हैं। तो ज़रूरी है कि हम अपने रवैयों में चेंज इस तरह से लाएं कि मेरी जिम्मेदारी क्या है, हम जी। वो जिम्मेदारी करें। ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो है वो इख्तलाफ राय ना रखें, इख्तलाफ राय रखें, लेकिन ये है कि इख्तलाफ राय एक तामीरी सोच के बुनियाद पे जी। रखें, लेकिन इस बुनियाद पे ना रखें कि जो आपने सिर्फ किसी को मिलाइन करना है, या किसी पे कीचड़ उछालना है, या जो किसी पे जो है मुसलसल एक उनको निशाना बनाए रहना है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो Right. इसके लिए जो मैंने गुजारिश की, इसके लिए एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी की जो है वो एक पॉलिसी की ज़रूरत है कि ठीक है। नौजवान जिस तरह से गुमराह हुए हैं उनको राह रास्त पे लाने के लिए, क्योंकि उन पे काम किया गया है ना, जी, जी। इमरान खान को लाने के लिए जो कुछ हुआ वो भी तो आपके सामने है। जो जी, कुछ जी। इतना बड़ा काम हुआ है उसको लाने के लिए, तो उसके असरात तो काफ़ी अरसे तक रहेंगे ना। तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो हुकूमतें अपनी पॉलिसी बनाएं उसमें इस चीज़ को शामिल रखें कि इस जो वारफेयर है, इस वारफेयर को कम करने के लिए राइट, क्या राइट। किससे हो सकता है, और हम नौजवानों को पॉजिटिव चीज़ों में कैसे ले जा बिल्कुल सकते हैं। ठीक। वो पाकिस्तान टीवी और बाकी जनरल जो मीडिया के इदारे हैं वो भी काम कर सकते हैं इस ज़मीन में। राइट, बिल्कुल ठीक है। काजल साहब आप हमारे साथ रहिएगा, हुसैन साहब आप भी साथ रहिएगा। हमारे साथ फोन लाइन पे हफीज़ बलोच साहब मौजूद हैं। आप हैं स्पोक्स पर्सन गवादर डेवलपमेंट अथॉरिटी। आपसे भी बात करते हैं क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह अगर सियासी मंजरनामे से हटकर थोड़ी सी बात की जाए तो जो गवादर में इस वक्त सिचुएशन है, चूँकि ज़ाहिर है वहाँ मुश्किल सूरत हाल है। अगर बात की जाए सैलाबी सूरत हाल की तो गुज़िश्ता हमने देखा कि लगभग 200 मिलीमीटर से भी ज़ायद बारिश जो है वो रिपोर्ट की गई है गवादर में, और वहाँ एमरजेंसी भी नाफिज की गई है कि जो जिस तरह की इमदादी कार्रवाइयाँ हैं पाक अफवाज और जो हमारे NGO सेक्टर के इदारे हैं भरपूर अंदाज से वहाँ इमदादी कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। हफीज़ बलोच साहब क्या सिचुएशन है ऑन ग्राउंड और किस तरह की जो इमदादी कार्रवाइयाँ वो जारी हैं, ज़रा बताइएगा। जी, ऐसा है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो पिछले 2-3 दिनों से मुतवातिर बारिशें हुई हैं, कल के सुबह में एक वक्फे के बाद फिर शाम को सेफर के टाइम जी। दोबारा बारिशें हुई, काफ़ी तकरीबन कोई 250 मिलीमीटर बारिशें हुई हैं। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह अभी कोई कैजुअलिटी कहीं रिपोर्ट नहीं हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। डैमेजेस जी, जी। काफ़ी सारे हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा, रोड्स मुतासर हो गए हैं, घरों के अंदर पानी जमा है, उससे तकरीबन कोई सैकड़ों के हिसाब से घरें मुतासर हैं। लेकिन जो लोकल इंतजामिया है उसके साथ मिलकर ग्वादर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, पाक फौज है जी। और जितने अदारे हैं मिलके लोगों को फौरी तौर पे जितना मुमकिन हो इनिशियली जो है ना रिलीफ फराहम कर रहे हैं। इनिशियली हम जो है ना रेस्क्यू के ऊपर काम कर रहे हैं। जो घरों के अंदर पानी जमा है वहाँ लोगों को बहिफाजत निकाल के कोई सही। महफूज जगह पे कोई सरकारी इमारत के अंदर शिफ्ट कर रहे हैं। उनके फूड्स और बाकी जो ज़रूरियात हैं उनका इंतज़ाम किया जा रहा है। और साथ ही जो डी वाटरिंग का अमल है, जो घरों के अंदर पानी जमा है उस पानी को के लिए रास्ता बना रहे हैं, कहीं कोई समंदर की तरफ उसका रुख कर रहे हैं, और जहाँ पानी को रास्ता नहीं मिल रहा है तो मशीनरी के जरिए डी वाटरिंग पंप्स जी, जी। लगाए हुए हैं, वाटर बोजर हैं, टैंकर्स हैं और दूसरे हेवी मशीनरी एंगेज कर रखा है पूरे शहर के अंदर। पिछले 3 दिनों से मुतवातिर काम हो रही है। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने आफत करार दिया है इस पूरे इलाके को, और इमरजेंसी बेस पे उन्होंने कॉल किए हैं जी। एक्टिविटी सब अदारों को सही। एक्टिव किया है। सारे अदारे मिलके काम कर रहे हैं। यहाँ पे
جو ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے چیئرمین ہیں اور ڈپٹی کمشنر ہیں، اس کی سربراہی اور سپرویژن میں سارے ادارے کام کر رہے ہیں۔ اس کے اندر گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ ان کی جو ساری اپنی مشینری تھی، ہیوی مشینری، ان کو انگیج کر رکھا ہے، اور ہمارے ساتھ جو کنٹریکٹر، جو بلڈرز، ڈیولپر، جو نجی سیکٹر کی کمپنیاں کام کر رہے ہیں، ان سب کی جو ہیوی مشینری کو انہوں نے ہمیں پرووائڈ کی ہیں حفیظ فری آف کاسٹ۔ صاحب چونکہ سردار سرفراز صاحب نے بھی ہمیں جوائن کرنا تھا، ان سے بھی ہم بات کرتے کہ جو مزید بارش کے امکانات، آپ کی بھی ظاہر ہے میٹ ڈپارٹمنٹ والوں سے بات ہوئی ہوگی کہ مزید جو بارشوں کا سلسلہ ہے کیا وہ ایکسپیکٹڈ ہیں گوادر میں، کیونکہ ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہلکی پھلکی بارش کا سلسلہ تو جاری ہے گوادر میں، اور پھر جو کراچی اور خاص طور پہ جو کوسٹل ایریاز ہیں ان کو بھی تھوڑے سے خطرات لاحق ہیں۔ آج دوپہر 2 بجے کے بعد کہا جا رہا ہے کچھ بارش کے سپیلز آ سکتے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو مزید آنے والی بارش ہے اس کے لیے جو اقدامات ایم ڈی اے کی طرف سے لیے گئے ہیں، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی طرف سے لیے گئے ہیں، یا پاک افواج جس طرح سرگرم ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کو بھی ٹیکل کر لیا جائے گا انشاءاللہ؟ جی الحمدللہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، سارے انتظامات ہیں ہماری طرف سے، لیکن اب ایک بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں بارش کا جو سلسلہ ہے وہ رات گئے تک جاری تھی، ابھی تھم گئی ہے، اور مزید ہماری طرف پریڈکشن نہیں ہے، وہ جو سسٹم ہے وہ موو کر رہی ہے ٹورڈ کراچی کی طرف۔ جی تو ہم جو ہے نا یہاں پہ ابھی مزید بارشوں کی چانسز کم ہیں، اور جو آلریڈی ہو چکی ہیں، جو شہر کی حالت ہے اس پہ ہمارا زیادہ فوکس ہے، اور اس کو جو ہے نا ریسکیو اور جو بحالی کے کام ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ ہم جو ہے نا کرنے لگے ہیں۔ رائٹ، جی بالکل حفیظ صاحب بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت نکالا فار جوائننگ اس۔ اور میں حسین صاحب کوئکلی، کیونکہ ہمارے پاس 5 منٹ باقی ہیں، میں یہ اگر بات کر لوں کہ جس طرح پاک افواج اس وقت گوادر میں جو سلسلہ جاری ہے، وہاں ایمرجنسی بھی لگا دی گئی ہے، پھر جو حکومتیں ہیں وہ فرنٹ لائن پر اس وقت کہہ رہی ہیں کہ جی پہلی پریورٹی گوادر کو ریلیف فراہم کرنا ہے، اور الحمدللہ بڑا اچھا ایک ہمیں خبر بھی ملتی ہے کہ وہاں کوئی جانی نقصان رپورٹ نہیں ہوا الحمدللہ، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے، کیونکہ جو آنے والا سلسلہ ہے اس میں بھی تھوڑی بہت بارشوں کے تھریٹس موجود ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاک افواج کی ذمہ داری کے بجائے ہم ہر بندہ اپنی انڈیویجول ذمہ داری، بالکل بالکل، جیسے آج ایکسپیکٹڈ ہے یہاں کراچی میں بھی بارش، تو مرتضی وہاب صاحب نے بھی اس کے لیے اچھی پریپریشن کی ہے، چیف منسٹر صاحب نے بھی اچھی ٹیم کی ہے، تو ہمیں ہر بندے نے اپنی ذمہ داری بھی جو میں آخر میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو ایک پرندہ اپنی چونچ میں ایک قطرہ پانی کا لے کے جا رہا تھا، تو کسی نے پوچھا آپ کہاں جا رہے ہو، اس نے کہا خدا کے نیک بندے کو آگ میں، اس نے کہا ایک قطرے سے کیا ہوگا، اس نے کہا میں اپنے حصے کا کام کیا بات ہے، ٹھیک ہے نا، اگر ہم سب اپنے حصے کا کام کریں تو یہ ملک کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہ ذمہ داری ہے کہ ہم پاک افواج کی سپورٹ کریں، اور ہم پاک افواج کو سلام پیش کرتے ہیں کہ وہ ہر مشکل وقت میں پاکستان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، وہ چاہے ہمارے بیرونی دشمن ہو اور وہ چاہے اندرونی دشمن ہو، اس کو ختم کرنے کے لیے ہماری پاک افواج کو۔ کیا بات ہے، بہت خوب بہت خوب۔ قاضی صاحب کوئکلی، چونکہ گوادر کی سچویشن ہے، میں چاہتا ہوں کہ بینگ پاکستانی اور پھر ہمارے جو بہن بھائی مشکل صورتحال میں ہیں، ظاہر ہے پوری ان کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ ان کی جو مشکلات ہے اس میں کمی ہو۔ ایک اچھی خبر ہے جی، وہاں پہ بارش کا سلسلہ تھم گیا ہے، کل رات تک تو تھی، لیکن ابھی ہلکی پھلکے شاور جو ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ جو انڈیویجول، جس طرح حسین صاحب نے مینشن کیا کہ جو رسپانسبلٹی ہے وہ ہم لوگوں پر بھی عائد ہوتی ہے کہ جتنی کیپیسٹی میں ہم پاک افواج، اپنے ادارے، این ڈی ایم اے ہے، پھر اس کے بعد پروونشل ڈیزاسٹر اتھارٹیز ہیں، ان کو سپورٹ کریں، نہ کہ ہم گھر بیٹھے جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بناتے رہیں۔ تمام وہ فلاحی ادارے بھی وہاں پر پہنچیں، اور وہاں پہ پہنچ کے وہ اپنا جو خاص طور پر جو صورتحال ہے، گھروں میں پانی کھڑا ہوا ہے، سب چیزیں، تو ان کو فوری طور پر کھانے کی، میڈیسن کی سخت ضرورت ہوگی، اور میڈیکل ٹیمیں اگر وہاں پر جاتی ہیں اور یہ کھانا پہنچانا یا بنیادی طور پر ریسکیو کرنا، اگر بہت بیمار ہے تو ان کو، کیونکہ وہ سڑکیں وڑکیں تو ڈوبی ہوئی ہیں، سب کچھ ڈوبا ہوا ہے، تو بہت ضرورت ہے وہاں پر۔ تمام ادارے جو وہاں پہ کام کر رہے ہیں وہ سلام کے لائق ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ جو بھی لوگ کر سکتے ہیں اس زمین میں جو ہے گوادر کے لوگوں جو اس وقت سخت مشکلات کا شکار ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام وہاں پر جائیں، اور یہاں پہ جو تیاری ہو رہی ہے، جہاں پہ ابھی آنا ہے کچھ، تو خاص طور پر کراچی کے مضافاتی علاقے ہیں اور
बड़ी तेजी से मूव भी कर रहा है इस तरफ। जी जी, वहाँ पर जी। ठट्टा के इलाके भी हैं, जी। जो बदीन के इलाके भी हैं जो मुतासर होंगे। तो इसके लिए जो गवर्नमेंट ने इकदाम किए हैं, जो मीटिंग्स की हैं, जी। ज़रूरी है कि उनका कोई बेहतर नतीजा निकले इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह। तमाम लोग अपनी अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। काजी साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। हुसैन आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। हुसैन थे वो हमारे साथ मौजूद थे, काजी आसिफ हमारे साथ मौजूद थे और फ़ोन लाइन पर हफीज़ साहब मौजूद थे। तमाम तर मेहमानों का बहुत शुक्रिया और इस दुआ के साथ कि जो मुश्किल इस वक्त गवादर पे है, यकीनन इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है वो इमदादी कार्रवाई भी मुकम्मल कर ली जाएंगी और जो पानी की को निकालने का प्रोसेस है वो भी बहुत तेज़ी से जारी है। और आने वाला जो स्पेल चूँकि कराची की तरफ मूव कर रहा है, तो अवाम और भरपूर जिम्मेदारी हम लोगों पर भी आयद होती है कि अगर किसी को मुश्किल सूरत हाल में देखें तो फ़ौरन मदद को पहुँचें और ना सिर्फ ये बल्कि कोशिश करें कि महदूद अपनी जो मूवमेंट्स हैं उसको रखें, ताकि ये एक दो दिन का जो सिलसिला है वो थम जाए, तो फिर इंशाल्लाह एक बेहतर सूरत हाल सामने आ सकती है। ऑन दैट नोट जी हमें दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल सुबह। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।